अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ्रेंड, बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की सबक आमोज़ कहानी। बेटी जो है अल्लाह पाक की बहुत बड़ी रहमत है, और ये एक वाक़या है जो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ कि कैसे एक बेटी अल्लाह की रहमत बनती है। और एक जो बाप होता है जो नशे में लत पत होता है, नशे वाली ज़िंदगी गुजार रहा होता है, और उसकी पैदाइश के ऊपर एक ऐसा वाक़या रोनुमा होता है कि उसका बाप नशे से भी तौबा कर लेता है, और जो अपनी ज़िंदगी है उसकी वो एक अच्छी ज़िंदगी गुजारने लग पड़ता है। तो वो बेटी कैसे रहमत बनती है, ये कहानी भी सुनिएगा। मुख्तसर सी शायरी है बेटी के ऊपर, ये भी आपको सुनाता हूँ। मेरे ख़्याल में कहानी तो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी, लेकिन ये शायरी भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। सुनाता में आपको एक अजब कहानी है, ये मैंने पहले भी अपलोड की हुई है, ठीक है, आप मेरे चैनल पे देख भी सकते हैं। सुनाता में आपको एक अजब कहानी है, इसमें प्यार मोहब्बत और उल्फत की रवानी है। सुनाता में आपको एक अजब कहानी है, इसमें प्यार मोहब्बत और उल्फत की रवानी है। मेरी नहीं आका दो जहां की ये ज़ुबानी है। बेटी बाप के दिल की सबसे बड़ी रानी है। मेरे आका दो जहानों के सरदार हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे आका दो जहानों के सरदार हैं। हक बात ये कि वो वजह कायनात हैं। खड़े होते थे बेटी के इस्तकबाल को, खड़े होते थे बेटी के इस्तकबाल को। इससे बड़ी और क्या कोई मिसाल दिखानी है। बेटी बाप के दिल की सबसे बड़ी रानी है। तो फ्रेंड, ये तो कहानी थी कि देखें हमारे आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी जब उनकी आती थी तो उनके इस्तकबाल के लिए खड़े हो जाते थे। तो बेटी कितनी बड़ी अल्लाह की रहमत है, ये तो हमें अपने दीन से भी मिलता है। लेकिन ये कहानी सुनिएगा कि उस शख्स का गांव में रहते हैं तो उसका रिश्ता होता है और एक लड़की से उसकी शादी हो जाती है। कुछ माह तो प्यार मोहब्बत से गुजरते हैं, लेकिन वो शख्स क्योंकि नशा कर रहा होता है तो दोबारा नशे की तरफ लौट जाता है। और फितरतन भी है, जब नई नई शादी होती है, प्यार मोहब्बत होता है, फिर आहिस्ता आहिस्ता डिवाइड हो जाता है, या एक दूसरे से बंदा लड़ाई झगड़े मारे छोटे मोटे हो जाते हैं, तो वो फिर क्या हो जाए कि नशे की तरफ लौट जाता है। लेकिन इस दौरान उसे एक आस उम्मीद लगती है किसी बेटे बेटी की, ठीक है। और अल्लाह का करना ऐसे है कि ज़िंदगी अपनी गुजर रही होती है, और एक दिन ऐसा होता है कि तकरीबन असर के टाइम अल्लाह उसे बेटी की रहमत से नवाजते हैं। तो वो जो शख्स होता है वो घर में मौजूद नहीं होता, ठीक है। उसकी माँ और लड़की की माँ और वगैरह उसकी देखभाल कर रही होती हैं, और एक लड़के को भेजते हैं कि जाओ इसके बाप को कहो कि उसकी बेटी पैदा हुई है। तो वो जो गांव की एक साइड पे एक वीरान सी जगह होती है जहाँ पे सारे नशेई बैठे होते हैं, तो वो वहाँ पे बैठा होता है, और वो बच्चा जाता है, उसे बोलता है कि तुम्हें घर में बुला रहे हैं और कह रहे हैं कि तुम्हारी बेटी पैदा हुई है, और वो नशे में लत पत होता है। जैसे ही वो ये सुनता है वो कहता है ठीक है मैं आता हूँ, और वो बच्चा वापस आ जाता है। और वो शख्स ये करता है कि थोड़ी देर बैठा रहता है, सोचता है घर जाऊं ना जाऊं, लेकिन खुशी उसे बड़ी होती है। यकीन करें, जिन लोगों की बेटियां हैं ना, ये वही बता सकते हैं कि बेटी जो होती है ना बड़ी प्यारी लगती है बाप को, और ये हर बंदा इसकी तस्दीक भी करेगा। और ख़ासकर जो मेरी बहनें सुन रही हैं वो भी इस बात को, माँ भी बहुत प्यार करती है, लेकिन बाप की जो दिल की ठंडक होती है ना, वो बेटे से ज़्यादा बेटी होती है, ये हकीकत है। खैर, जैसे ही वो मगरिब तक बैठा रहता है, मगरिब का वक्त होता है या इस तरह से बाद में, तो वो खुशी खुशी घर की तरफ लड़खड़ाता हुआ नशे में चल पड़ता है। जैसे ही वो अपने गांव में दाखिल होता है तो उसके मोहल्ले के घर के अंदर मियाँ बीवी आपस में लड़ रहे होते हैं, और उसका जो खामद होता है, जो मोहल्ले में झगड़ा हो रहा है मियाँ बीवी का, तो वो लड़खड़ाता लड़खड़ाता दीवार के साथ हाथ लगाए रुका था, और मियाँ बीवी झगड़ रहे थे।
اور وہ جو لڑکا خاوند تھا اس دوسری جو لڑ رہے تھے آپس میں دوسرے میاں بیوی، وہ اس کو تانے دے رہا تھا کہ تمہارا باپ شرابی ہے، تمہارا باپ جواری ہے، تمہارا باپ ایسا، تمہارا باپ ویسا، اس طرح کے اس کو تانے دے رہا تھا خاوند۔ اور وہاں سے وہ شخص واپس ہوتا ہے اور اسی ویرانے میں جا کے بیٹھ جاتا ہے۔ جب صبح ہوتی ہے گھر کو واپس آ جاتا ہے، ٹھیک ہے، گھر کو واپس آتا ہے اور اپنی بیوی کی دیکھ بھال کرتا ہے، پوچھتا ہے۔ بیوی سے کہتی ہے بدبخت، اللہ نے تمہیں اللہ کی رحمت دی ہے، بیٹی دی ہے، اور تمہیں کہا بھی ہے اور تم نہیں آئے، تمہارا کام تھا، تم کدھر تھے، یہ وہ، لیکن وہ اس کو آگے پیچھے کر کے بیوی کی خدمت میں لگ جاتا ہے۔ ایسا خدمت میں لگ جاتا ہے کہ اس کا بڑا خیال رکھتا ہے، 2-3 دن اس کے بعد کام کو جاتا ہے، اس کے لیے فروٹس اور ہر چیز جو جو ضرورتیات زندگی ہوتی ہے بیٹی کے لیے بھی لانے لگتا ہے۔ اور اس کی بیوی جو ہوتی ہے بڑی حیران ہو جاتی ہے کہ یہ کیا ہو گیا، میرا خامند ایک دم چینج کیسے ہو گیا۔ خیر زندگی گزر رہی ہوتی ہے تو وہ کچھ ٹائم گزرتا ہے تو اس کی بیوی اس سے ایک دن پوچھتی ہے کہ اب تو تم نشہ بھی نہیں کرتے اور بہت سدھر گئے ہو، تو مجھے اس کی وجہ بتاؤ کہ اس کی وجہ کیا ہے کہ تم اتنے سدھر کیسے گئے ہو، اور نشہ بھی تم نے چھوڑ دیا اور نماز بھی پڑھتے ہو اور بہت زیادہ میرا خیال بھی کرتے ہو، بیٹی کا بھی خیال کرتے ہو، اس کی وجہ بتاؤ۔ پہلے 2-4 دن تو وہ اس کو ٹالتا رہا لیکن جب اس نے نہیں چھوڑا تو اس نے کہا کہ آج کے بعد جو تم نے لفظ استعمال کیا کہ نشہ کرتے تھے اب نشہ بھی نہیں کرتے ہو، یہ اس گھر میں ذکر نہیں ہونا چاہیے کہ میں کبھی بھی نشہ نہیں کروں گا۔ تو بیوی نے کہا چلو وجہ بتاؤ، تو اس نے کہا چلو میں تجھے وجہ بتا دیتا ہوں۔ وجہ کیا ہے فرینڈ؟ اس نے کہا ایسے ہے کہ جب میری بیٹی پیدا ہوئی اور میں نشے میں لڑکھڑاتا ہوا گاؤں میں داخل ہوا تو گاؤں کے ایک گھر کے اندر 2 میاں بیوی جھگڑ رہے تھے۔ جب وہ جھگڑ رہے تھے تو اس کا خاوند اسے کہہ رہا تھا تیرا باپ شرابی، تیرا باپ جواری، یہ وہ تانے دے رہا تھا۔ تو میں نشے میں کھڑا تھا، میرے دماغ کی بتی ایک دم روشن ہوئی کہ یہ جو میاں بیوی آپس میں جھگڑ رہے ہیں ہم بھی جھگڑتے ہیں، لیکن یہ جو خاوند اس عورت کا اس کو اس کے باپ کا تانا دے رہا ہے، نشے کا، جوئے کا، اس میں اس لڑکی کا قصور کیا ہے؟ یعنی یہ جو لڑکی ہے اس کا کیا قصور ہے؟ نشہ جوا اس کا باپ کھیلتا ہے، نشہ اس کا باپ کرتا ہے، لیکن اس لڑکی کا کیا قصور ہے؟ تو وہاں سے میرے دماغ کے اندر ایک چیز روشن ہوئی کہ میں بھی تو نشے میں لت پت گھر جا رہا ہوں، کل کو کوئی میری بیٹی کو بھی یہ تانا دے گا میرے عمل کی وجہ سے کہ تیرا باپ نشئی ہے، شرابی ہے، چرسی ہے، جواری ہے، تو اس میں میری بیٹی کا کیا قصور ہوگا؟ یہ تو میرا عمل ہے اور میرے عمل کا تانا میری بیٹی کو ملے؟ نہیں کہتا ہے وہیں سے میں واپس ہوا اور میں پھر ساری رات واپس اسی وجہ سے نہیں آیا، اور یہی بات مجھے ساری رات رلاتی رہی کہ کل کو کوئی میری بیٹی کو بھی میرے عمل کی وجہ سے تانا دے گا۔ تو فرینڈ یہ تھی ایک سٹوری کہ بیٹی اللہ کی بہت بڑی ایک رحمت ہے، ٹھیک ہے، اور کسی کی بیٹی ہو وہ بھی اللہ کی رحمت ہے۔ یہ بھی سوچئے گا زندگی کے اندر کہ کسی کی بیٹی ہے نا، اگر آپ کی بیٹی اور میری بیٹی اور ہماری بیٹیاں اگر اللہ کی رحمت ہے تو کسی کی بیٹی بھی اللہ کی رحمت ہے۔ تو اس کو بھی دیکھو نا جب، تو یہ بھی سوچو کہ ایک اللہ کی کسی کی رحمت ہے، اگر میری بیٹی نہیں ہے تو کسی کی بیٹی ہے، اور بیٹیاں سب کی سانجھی ہوتی ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو آج کی یہ شاعری اور کہانی پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہو تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا۔ جیسی آپ کو یہ کہانی شاعری لگی کمنٹس میں بھی ضرور بتائیے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جن کی اولاد نہیں ہے ان کو نیک اور صالح اولاد دے، اور جن کی بیٹیاں نہیں ہیں نا، میں کہتا ہوں اللہ ان کو بیٹیاں دے، اور جن کے بیٹے نہیں ہیں اللہ ان کو بیٹے دے۔ مجھے بھی دعاؤں میں دعا یاد رکھیے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو، آپ کی آل اولاد کو، فیملی کو، خاندان کو سلامت تا قیامت رکھیں۔ آمین ثم آمین۔